औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आप तमाम लोगों का कि आप अपने कीमती वक्तों में से वक्त निकाल कर मेरी वीडियोस को देख रहे हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोस। अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ 3 मिनट के अंदर आप ये जान पाएंगे कि आप पर जादू है या नहीं है, आप पर जिन्नात का असर है या नहीं है, क्या आप नज़र बद से मुतासिर हैं या नहीं है, या फिर आप जिस्मानी बीमारी में मुब्तला हैं या नहीं है। तशखीस का ये अमल सिर्फ 3 मिनट का अमल है। किसी के पास भी जाने की अब ज़रूरत आपको पेश नहीं आएगी। अगर आपने मुकम्मल तवज्जो के साथ मेरे दिए गए तरतीब पर अमल किया तो इंशाअल्लाह ताला घर बैठे आप खुद तशखीस कर लेंगे कि आपके साथ नेगेटिविटी, नेगेटिव एनर्जी, ईवल आई, ब्लैक मैजिक की प्रॉब्लम्स हैं या नहीं हैं। अक्सर व बेशतर इंसान लाइफ की मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स को फेस कर रहा होता है, लाइफ में मुख्तलिफ प्रॉब्लम से गुज़र रहा होता है। मसाइल ज़िंदगी का हिस्सा भी हैं, जहाँ खुशी है वहाँ गम भी है। अक्सर व बेशतर ऐसा होता है कि हम लाइफ की मुख्तलिफ प्रॉब्लम से गुज़र रहे होते हैं, दुख दर्द से गुज़र रहे होते हैं, ज़िंदगी में मसाइल से गुज़र रहे होते हैं, ज़िंदगी में तकलीफ़ात से गुज़र रहे होते हैं, ज़िंदगी में नाकामियों से गुज़र रहे होते हैं, कदम कदम पर नाकामियाँ मिल रही होती हैं। अक्सर व बेशतर लोगों के जहन में बाज़ मरतबा ये ख्याल पैदा हो जाता है कि कहीं उन पर ब्लैक मैजिक तो नहीं हो गया, कहीं किसी ने कोई जादू तो नहीं करवा दिया, किसी ने हम पर कोई सिफली अमल तो नहीं करवा दिया, कहीं हम नज़र बद से मुतासिर तो नहीं हो गए। इस सवाल का जवाब जब वो नहीं पाते हैं तो इसको हासिल करने के लिए फिर वो कोई स्पिरिचुअल हीलर ढूंढते हैं, कोई रूहानी मालिश ढूंढते हैं, कोई रूहानी आमिल को ढूंढते हैं, या किसी बुज़ुर्ग हस्ती की तलाश में निकल पड़ते हैं। बाज़ मरतबा तो ऐसा होता है कि हम नेक रूहानी आमलीन के पास पहुंच जाते हैं। बाज़ मरतबा तो ऐसा होता है कि हम अच्छे और ट्रू गाइडेंस देने वाले स्पिरिचुअल टीचर और स्पिरिचुअल हीलर के पास पहुंच जाते हैं तो हमें ट्रू गाइडेंस मिल जाती है, हमें पता चल जाता है कि भाई हम पर इस तरह के असरात हैं या नहीं हैं। लेकिन बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग नाकिस लोगों के पास पहुंच जाते हैं, धोखा देने वाले लोगों के पास पहुंच जाते हैं, ऐसे लोगों के पास पहुंच जाते हैं जिनका काम आपको डराना है, टेंशन देना है, फेयर पैदा करना है, क्योंकि जब तक आप डरेंगे नहीं उनके मकासद हल नहीं होंगे। कई मरतबा मैंने देखा है, ख़ुद देखा है, मेरी लाइफ का एक्सपीरियंस है कि इंसान पर जादू नहीं होता है और वो ये समझ रहा होता है कि मुझ पर जादू हुआ हुआ है, मुझ पर ब्लैक मैजिक हुआ हुआ है, और वो उसका इलाज करवा रहा होता है। और बाज़ मरतबा मैंने ऐसे लोगों को भी देखा है जो ये मानने पर तैयार ही नहीं होते कि उन पर ब्लैक मैजिक हो गया है या वो नेगेटिविटी से मुतासिर हो गए। अब अगर मैं इस तरह की मिसालें देता रहूँगा तो बात बहुत दूर तक चली जाएगी। आपके कीमती वक्त को बचाते हुए और अपने कीमती वक्त को बचाते हुए अब हम मकसद की बात करते हैं और उस मेथड को समझने की कोशिश करते हैं जिस मेथड्स के ज़रिए आप जान पाएंगे कि आपके साथ ब्लैक मैजिक, ईवल आई, नेगेटिविटी, नेगेटिव एनर्जी है भी या नहीं है, और अगर है तो फिर आपने क्या करना है, उसका तरीका भी मैं आपको बताता हूँ। बस मुख्तसर तौर पर इतना ही कहूँगा कि इलाज के हवाले से मुस्तनद इंसान के पास जाने की कोशिश करें, किसी अच्छे, नेक और सच्चे स्पिरिचुअल हीलर के पास जाने की कोशिश करें जो आपको ट्रू गाइडेंस दे सके, जो आपके दिल में जादू जिन्नात का खौफ पैदा ना करे बल्कि आपके दिल से खौफ को ख़त्म करने की कोशिश करे, आपको रिलैक्स करने की कोशिश करे, और इसके साथ साथ वो आपका दुरुस्त तरीके से इलाज करने की कोशिश करे। अब अगर आपको ये महसूस हो रहा है कि आपके साथ जादू के असरात हैं, जिन्नात के मामलात हैं या नज़र बद के मामलात हैं, असर की नमाज़ पढ़ने के बाद आप 1 गिलास पानी अपने सामने रख लें। 1 गिलास पानी को जब अपने सामने रख लेंगे तो उसके बाद आप 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद 3 मरतबा सूरह फातिहा, 3 मरतबा सूरह कौसर, 3 मरतबा सूरह यूनुस की आयत नंबर 81, 82, 3 मरतबा आयतल कुर्सी और 3 मरतबा सूरह फलक, सूरह नास पढ़कर उस पानी पर दम कर लें, और दम करने के बाद उस पानी को किसी चीज़ से ढक दें। जब आप ये अमल कर रहे होंगे
تو آپ نے اٹھ کر کہیں پہ جانا نہیں ہے. یہ نہیں کہ آپ باہر کہیں چلے جائیں اس پانی کو رکھ کر، ایسا کام نہیں کرنا ہے. آپ نے اپنی جگہ پر اپنی سٹنگ پوزیشن پر برقرار رکھتے ہوئے آپ نے وہاں پر موجود رہنا ہے. پانی کے اس گلاس کو جب آپ کسی بھی چیز سے ڈھک دیں گے، اس کے بعد آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے. آنکھوں کو بند کرنے کے بعد مکمل فوکس رکھنا ہے. کس بات پر؟ کہ جو کچھ بھی مجھ پر ہے وہ ظاہر ہو جائے، اور اس نیت سے یا ظاہر ہو صرف 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اس کے بعد اس پانی کے گلاس کو آپ نے اٹھانا ہے اور اس کے بعد اس کا ایک گھونٹ آپ نے پینا ہے، اور اس کے ذائقے کو اور اس پانی کے گلاس کو یا اس میں جو پانی ہے اس کی خوشبو کو سونگھنے کی کوشش کرنی ہے. اگر آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ جو آپ نے پانی پیا ہے یا وہ جو گلاس ہے اس کے اندر سے سڑے ہوئے گوشت کی اسمیل آ رہی ہے، یا آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ جیسے مرے ہوئے جانور کی اسمیل آ رہی ہے، یا آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ جیسے سیورش کا پانی جو ہوتا ہے اس کی اسمیل آ رہی ہے، یا آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ جیسے واش روم کی اسمیل آ رہی ہے، یا آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ جیسے مچھلی کی اسمیل آ رہی ہے، یا آپ کو اس پانی کے اندر سے کچھ ایسی بدبو آنا شروع ہو جائے کہ آپ کی سمجھ میں نہ آئے کہ یہ بدبو آخر کس قسم کی ہے، کس چیز کی ہے. اگر اس طرح کی اسمیل آپ کو آ جائے تو آپ مختصر طور پر یہ سمجھ جائیں کہ آپ کے ساتھ نگیٹیوٹی کا مسئلہ ہے. میں اب اس کی تشریح نہیں کروں گا کیونکہ مختلف طریقوں سے تشخیص کی جاتی ہے. جیسے میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، مچھلی کی بدبو آتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی نے آپ پر کوئی عمل کروا دیا ہے. ٹھیک ہے، تو میں ایسی تشریح نہیں کر رہا ہوں. آپ صرف یہ دیکھیں کہ آپ کے ساتھ نگیٹیوٹی ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے، سب سے آسان طریقہ یہ ہے، ٹینشن میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر آپ کو اس طرح کی کوئی بدبو آ رہی ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ جادو جنات سے متاثر ہو رہے ہیں. سب سے اہم ترین بات یہ ہے، ہمیں تو پہنچنا ہے جڑ میں، ہمیں تو پہنچنا ہے اپنے مقصد میں کہ ہمارے ساتھ نگیٹیوٹی ہے یا نہیں ہے. جادو کی شکل میں ہو یا جنات کی شکل میں ہو، نجات تو ہم نے حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے نا. یہ نگیٹیوٹی ختم ہوگی جبھی تو ہماری لائف کے اندر سے یہ تمام پرابلمز ختم ہونا شروع ہوں گی جو کہ نگیٹیوٹی کی وجہ سے آ رہی ہیں. اس لیے میں آج کی ویڈیو میں تشریح نہیں کر رہا ہوں. اگر آپ چاہیں گے تو الگ سے کسی ویڈیو میں کر دوں گا انشاءاللہ تعالی. اگر آپ کو کسی بھی طرح کی کوئی بدبو نہ آئے لیکن جب آپ پانی پی رہے ہیں تو آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ پانی کھٹا ہو گیا ہے، جیسے کسی نے لیمو ڈال دیا ہے، کھٹاس ہونی شروع ہو جائے پانی میں، تو بھی آپ سمجھ جائیے گا کہ آپ نگیٹیوٹی سے یا ایول آئی سے متاثر ہو رہے ہیں. یہاں پر بھی نگیٹیوٹی ہے. 2 باتیں ہو گئیں. تیسری بات، اگر پانی کا ذائقہ ویسی کا ویسی رہے، جیسا تھا ویسے ہی رہے، ذائقے میں کوئی تبدیلی نہ آئے، تو پھر آپ سمجھ جائیے گا کہ آپ کے ساتھ جادو، جنات، نظر بد، بلیک میجک، ایول آئی، نگیٹیوٹی، نگیٹو انرجی کی پرابلم آپ کے ساتھ نہیں ہے. پھر اطمینان سے بیٹھ جائیے گا. اور اگر کوئی جسمانی مرض ہو رہا ہے تو پھر اس کا علاج کسی اچھے مستند کوالیفائڈ ڈاکٹر سے کروانا شروع کر دیجیے گا. یہ ایک تشخیص کا مختصر سا عمل ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے. ویسے تشخیص کے اور بھی بہت سارے عمل ہیں. اب آپ کو اگر یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کے ساتھ نگیٹیوٹی ہے، نگیٹو انرجی ہے، نگیٹو انرجی سے آپ متاثر ہو رہے ہیں، تو میرے اسی چینل پر نگیٹیوٹی کو ریموو کرنے کے بے شمار طریقے میں نے بتائے ہیں. ان میں سے آپ کسی بھی طریقے کو اختیار کر لیجئے گا. انشاءاللہ تعالی نگیٹیوٹی، نگیٹو انرجی، ایول آئی ریموو ہونا شروع ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی، اور آپ کی لائف سے ہر طرح کی نگیٹیوٹی ختم ہونا شروع ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.